बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, गदागरों के हवाले से हम पहले भी कई प्रोग्राम में ज़िक्र कर चुके हैं, लेकिन क्या किया जाए, ये मसला इतना गंभीर होता जा रहा है कि काबू होने में नहीं आ रहा। हालांकि वफाकी हुकूमत ने अभी हाल ही में फरवरी 2025 में ये बिल मंजूर किया है और इस हवाले से सख्त सज़ाएँ जो है उस वो कवानीन मुतारफ़ करवाए गए हैं, जिसमें किसी से भी ज़बरदस्ती भीख मंगवाना या भीख मंगवाने में जो लोग मुलव्वस हैं उनको 7 साल से 10 साल तक की सज़ा दी जा सकती है। 7-7 लाख रुपए जुर्माना भी आयद किया जाएगा। इसी तरह अगर बच्चों से कोई भीख मंगवा रहा है तो ये सज़ा जो है ये 14 साल तक दी जा सकती है और 20 लाख रुपए तक ये जुर्माना हो सकता है। ये अभी हाल ही में वफाकी हुकूमत ने बिल मंजूर किया है, लेकिन इसका कहीं आपको असर नज़र आता है? कोई डर, कोई खौफ, कहीं आपको कुछ तब्दीली नज़र आई? तो बिल्कुल आपका साफ जवाब होगा कि कहीं ऐसा महसूस भी नहीं होता। उसकी वजह यह है कि कवानीन तो पहले से काफ़ी मौजूद हैं, लेकिन उन पर अमल दरामद नहीं होता। उन पर कौन अमल दरामद करे? पुलिस के करने के काम और बहुत सारे हैं। अगर आप उनको गदागरों के पीछे लगा देंगे तो फिर बाकी मामलात का क्या बनना है? लिहाजा ये कभी कभी वेव्स आती है, कुछ गदागरों को पकड़ा जाता है और फिर उनको छोड़ दिया जाता है, फिर वो पुराने काम पर लग जाते हैं, क्योंकि बड़ा ही ये मुनाफा बख्श कारोबार है। एक अंदाजे के मुताबिक छोटे शहरों में कम से कम एक जो फ़कीर है, आप कह लें ढीला ढाला फ़कीर जो है, वो भी 1000 की दिहाड़ी लगा लेता है। और अगर खुशकिस्मती के साथ वो बड़े शहर में है तो फिर उसकी दिहाड़ी 3000 से शुरू होती है और फिर जैसे जैसे अच्छी लोकेशन है या मामलात उसके ठीक है, गेटअप उसने अच्छा कर रखा है, तो और भी उसकी आमदन में इजाफा हो जाता है। इसी तरह रमज़ानुल मुबारक हो, ईदैन हो या मखसूस त्यौहार हो, तो फिर इन गदागरों की जो रोज़ाना की दिहाड़ी है वो बढ़ जाती है। यानी 1000, 5000, 3000, ये मुख्तलिफ शहरों के हवाले से रोज़ाना की आमदन है। अब आप सोच सकते हैं कि बग़ैर कुछ इन्वेस्टमेंट किए इतनी आमदन कहाँ से हो सकती है? यही वजह है कि ये धंधा जो है, जो कि है तो गंदा, लेकिन बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ता जा रहा है। चलें, भीख मांगने तक तो मामलात कुछ आप कह लें कि काबिल बर्दाश्त थे, लेकिन अब जिस तरह इन लोगों ने वारदातें डालना शुरू कर दी हैं, बिलखसूस अगर मैं चकवाल का जिक्र करूं तो यहाँ कई वारदातें ऐसी हो चुकी हैं और कई ऐसी वारदातें डाली गई हैं जिसमें सोना और लाखों रुपए की नकदी लूट ली गई। और ये गदागर कोई मर्द नहीं बल्कि औरतें होती हैं, पूरा गौल होता है। किसी भी घर में ये दाखिल हो जाती है मांगने के बहाने, और फिर वहाँ देखते हैं कि अगर कोई खातून खाना अकेली है, आसपास कोई और नहीं है, तो फिर उसको बातों में इस तरह मशगूल करेंगी कि वो बातें करती रह जाएंगी और बाकी जो है वो घर का सफाया करके चलती बनेंगी। ये एक आध वारदात नहीं, कई वारदातें हो चुकी हैं। यानी बात जो है मांगने से चोरी तक पहुंच चुकी है। और इससे पहले भी इस खदशे का इज़हार कई बार किया गया है कि यही लोग, इनमें से कई एक गिरोह जो है वो डकैतों के साथ भी मिले होते हैं, क्योंकि सबसे बेहतर मुखबरी के लिए ये बड़े मौजू होते हैं। बगैर पूछे, बगैर कोई इजाज़त लिए किसी भी घर में ये दाखिल हो जाते हैं। अगर कोई पूछेगा तो कहेंगे कि अल्लाह के नाम पर कुछ दे दे, मिले तो अच्छा है, ना मिले तो कम से कम आपको अंदर के हालात की खबर मिल जाती है। आपको पता चल जाता है कि यहाँ पर कितने लोग रिहाइश पजीर हैं, क्या मामलात हैं, किस किस्म की हिफाजती इकदाम हैं और कहाँ से आया जा सकता है। तो इसी किस्म की मालूमात की बलबोते पर डकैती की वारदातें की जाती हैं। कार चोरी की वारदातों में, मंशियात में, यानी कौन सा वो जुर्म है जिसमें ये लोग मुलव्वस नहीं है, क्योंकि ये एक मुनज़्ज़म धंधा है। कुछ लोग हैं कि ज़रूरत के तहत भीख मांगते हैं, मजबूर हैं, लाचार हैं, लेकिन बहुत बड़ी तादाद ऐसे लोगों की भी है कि जो रज़ाकाराना या अपनी रज़ा के साथ वो भीख मांग रहे हैं, क्योंकि उनको लगता है कि कोई और काम इतना मुनाफा बख्श नहीं है। हुकूमत का जहाँ तक ताल्लुक है, उसने वैसे तो इससे धंधे को कंट्रोल करना चाहिए, लेकिन क्या किया जाए, हमारे यहाँ जब आप किसी बीमारी का इलाज करने आते हैं तो वो बीमारी शायद वहीं बरकरार रहती है, 3 और बीमारियां लगा देते हैं। मसलन इस बीमारी का इलाज ये निकाला गया कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और एहसास प्रोग्राम और दीगर इस किस्म के कई और प्रोग्राम मुतारफ़ करवाए गए। अब कई सौ अरब रुपए तो इसमें झोंके जा रहे हैं, लेकिन क्या एक आदमी भी इस प्रोग्राम के ज़रिए अपने पाँव पर खड़ा हुआ है?
تو جواب بالکل ہے کہ نہیں، کیونکہ یہ پیسے اتنے دیے جاتے ہیں کہ بس وہ لوگ جا کر اپنی روزمرہ کی ضروریات پوری کر لیتے ہیں۔ ایسا کب تک چلے گا؟ آپ کوئی پروگرام وہ لے کر آئیں کہ جو لوگ اپنے پاؤں پر خود کھڑے ہوں، نہ صرف اپنے پاؤں پر کھڑے ہوں بلکہ دیگر اور لوگوں کی بھی مدد کریں۔ لیکن یہاں ہر سال کئی سو ارب روپے اسی طرح جھونک دیے جاتے ہیں۔ حکومتی اقدامات کا ہم ذکر کر رہے ہیں، اس وقت سب سے بڑی بدنامی کا باعث یہ جو گداگر ہیں یہ بیرون ملک بنے، خاص طور پر ہمارا برادر ملک سعودی عرب تو ان سے بہت تنگ آیا ہوا تھا، کیونکہ یہ لوگ عمرے کے بہانے وہاں پہنچتے، عمرہ تو سائڈ پر رہ جاتا، یہ عمر بھر کی کمائی اکٹھے کرنے کے چکروں میں لگ جاتے۔ اس میں شروع میں تو ان کا دہو چلتا رہا، لیکن پھر حکومت نے ایکشن لیا، یعنی سعودی حکومت نے، اور انہوں نے پاکستانی حکومت سے رابطہ کر کے کہا کہ آپ ان لوگوں کو کنٹرول کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ کئی جو پاکستان کے اضلاع ہیں ان پر پابندی بھی عائد کر دی گئی۔ تو بالآخر حکومت نے ایک ایگزسٹ کنٹرول لسٹ بنائی جس میں 4300 گداگروں کا نام شامل کیے گئے، یعنی وہ ملک سے باہر ہی نہیں جا سکتے۔ یہ ایک بڑی چھوٹی سی تعداد میں آپ کو بتا رہا ہوں، بہت سے اور لوگ ہیں جو اسی دھندے میں وہ ملوث ہیں اور کھل کر یہ کام کر رہے ہیں۔ تو یہ ساری صورتحال ہے جو کہ ہمارے لیے انتہائی تشویش ناک ہے، کیونکہ نہ صرف یہ گداگر بدنامی کا، ملکی بدنامی کا باعث بنتے ہیں، بلکہ اگر اندرون ملک ہم بات کریں تو یہ کئی جرائم میں بھی ملوث ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ کیونکہ آسان کام ہے، آسانی کے ساتھ ہو سکتا ہے، اس لیے بڑھتا جا رہا ہے۔ ضلع چکوال میں بھی ایسے بہت سے لوگ موجود ہیں جو پہلے کام کرتے تھے، کوئی دکانداری کرتا تھا، کوئی موٹر مکینک کا کام کرتا تھا، کوئی مزدوری کرتا تھا، لیکن ان کو لگا کہ وہ کام تو بڑی محنت کا ہے، آمدن بھی زیادہ نہیں ہوتی، بہت زیادہ جستجو کرنا پڑتی ہے، تو کیوں نہ بھیک مانگنا شروع کر دیا جائے۔ تو انہوں نے اب بھیک مانگنا شروع کر دیا ہے، حالانکہ ایک طرف حکومت کہتی ہے کہ آپ کو 7 سال تک 10 سال تک سزا ہو سکتی ہے، لیکن دوسری طرف نہ صرف بزرگ، بچے، خواتین، گھر کا ہر فرد بھیک مانگ رہا ہے۔ رات کو جب یہ اکٹھے ہوتے ہیں تو کسی بھی اچھے بھلے دکاندار سے زیادہ آمدن ان کی ہوتی ہے۔ ان لوگوں نے نہ کوئی ٹیکس دینا ہے، نہ بجلی کا بل دینا ہے، نہ سوئی گیس کا بل دینا ہے، نہ بچوں کی پڑھائی پر کوئی خرچہ ہے، نہ کوئی اور اخراجات ہے، کھانا پینا بھی ہے مفت کا۔ اب ایسے مزے جو ہے وہ کسی اور بزنس میں، کسی اور شعبے میں کہاں ملنے ہیں؟ یہی وجہ ہے کہ یہ جو روزگار کا ذریعہ ہے یعنی بھیک مانگنا، یہ دن دگنی اور رات چوگنی ترقی کر رہا ہے۔ تو ہم حکومت سے بھی گزارش کریں گے کہ محض بل نہ پاس نہ کرتی رہے، محض سزائیں نہ بڑھاتی رہے، بلکہ اس پر عمل درآمد بھی کرے۔ ویسے بھی اگر فلاحی ریاست ہو تو ان لوگوں کا کہ جو واقعی مستحق ہے، کمزور ہے، لاچار ہے، مجبوری کی حالت میں مانگ رہی ہے، تو ریاست کا فرض بنتا ہے کہ ان کے لیے صاحباں بنے، ان کے لیے کچھ کام کرے۔ محض ٹیکس اکٹھا کرنا تو حکومت کا کام نہیں ہوتا، ان لوگوں کی خبر گیری کرنا بھی ریاست کی ذمہ داری ہے۔ چلے اس کو تو چھوڑ دیں، جو لوگ جرائم پیشہ اس میں آ چکے ہیں، کیا آپ نے اب تماشا ہی دیکھنا ہے کہ لوگ لٹتے رہے، ان کی جمع پونجی لٹتی رہے، لوگوں کے گھروں میں یہ داخل ہوتے رہے اور کوئی ان کو روکنے والا نہ ہو؟ محض کبھی کبھار کچھ ایک وہ کہتے ہیں کہ بس نمائشی اقدامات کر کر ہی کاغذوں کے پیٹ بھر دیے جائیں۔ اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو یہ معاملات یہاں رکیں گے نہیں۔ پہلے یہ لوگ شہر میں بھیک مانگتے تھے، پھر بڑے شہروں میں گئے، پھر ملک میں پھیلے، اور پھر بیرون ملک بھی یہ جانے لگے۔ آنے والے وقتوں میں آپ یورپ سے بھی آوازیں سنیں گے کہ یہاں سے لوگ وہاں جا رہے ہیں، جاتے تو اب بھی ہے لیکن نام ذرا اور عہدہ بدل کے جاتے ہیں۔ چلے ان کے حوالے سے بات پھر کسی وقت کر لیں گے، لیکن ان گداگروں کو، ان فقیروں کو قابو کرنا وہ وقت کی ضرورت ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے